नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम और मेरे साथ मौजूद हैं जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब। नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान बड़े पुरुमीद हैं और उनकी जानिब से पेशगोई की गई है कि उनके लॉन्ग मार्च से पहले ही मौजूदा हुकूमत अपने घर चली जाएगी और ये तब्दीली वज़ीर आज़म इमरान खान के इस्तीफ़े की सूरत में सामने आएगी। नाज़रीन, सवाल ये है कि क्या वाकई ही इमरान खान की हुकूमत का जाना ठहर चुका है? सवाल ये भी है, आखिर वो कौन सी कुव्वतें हैं, पावर कॉरिडोर्स हैं, जिनके इशारे के ऊपर मौलाना फजलुर रहमान लाखों लोगों का मजमा जो है वो इस्लामाबाद में लाना चाहते हैं। सवाल ये भी है कि कहीं ये साजिश तो नहीं हो रही कि इस लॉन्ग मार्च के नतीजे में वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत को इस कदर कमज़ोर कर दिया जाए कि उन्हें 5 साल की अपनी जो आइनी मुद्दत है वो गुजारनी मुश्किल हो जाए। तो इन सवाल के जवाब जानेंगे जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब के साथ। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी, सर जी, क्यों मौलाना फजलुर रहमान इस कदर पर उम्मीद हैं कि वो हुकूमत गिराने में कामयाब हो जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली बात तो ये ज़हन में रखिए कि मौलाना के पास कोई हकीकतन कोई जवाज़ नहीं है ये तमाशा रचाने का। और मौलाना तमाम उन हुकूमतों का हिस्सा रहे हैं जिनमें मैं समझता हूँ हर तरह की करप्शन और सारे गलत काम हुआ करते थे। मौलाना खुश थे क्योंकि उस सिस्टम का हिस्सा थे। और उन हुकूमतों की के तीन तीन टेन्योर जो आप देखें 15 साल 20 साल का अरसा बनता है, वो मौलाना ने बर्दाश्त किए इसलिए कि उनको उसमें हिस्सा मिल रहा था। अब इस हुकूमत से अभी सारे 12-13 महीने हुए हैं, लेकिन ये 12-13 महीने की परफॉर्मेंस का झगड़ा नहीं है, झगड़ा मौलाना के बाहर रह जाने का है। और मौलाना ने ये पहले दिन से, जिस दिन इलेक्शन ख़त्म हुए और मौलाना इलेक्ट नहीं हो सके, तो उस दिन से ये फसाद है। मौलाना नहीं चाहते थे कि असम्बलियाँ बने, उनमें जाके हलफ उठाए जाएं। और मौलाना की बड़ी कोशिश थी कि बाकी जमातें भी हल्फ ना लें, लेकिन बाकी जमातों ने साथ नहीं दिया। मौलाना की जो तहस नहस और इंतशार की सियासत है, वो बाकी जमातें उसमें हिस्सा नहीं लेती रहीं। लेकिन ग्रेजुअली बाकी जमातों की हमायत कुछ बनती गई, इसलिए कि वो उनकी लीडरशिप जो थी वो करप्शन के केसेस में पकड़ी जाती रही। अब उनकी बका ये है कि वो करप्शन के केस किसी तरह छूटें, लोग बाहर आएँ। सो अगर धरने में वो जमातें शामिल ना भी हों तो एक चीज़ वाज़ेह है कि उनकी हमायत हासिल है। और वो हमायत यूँ कहिए कि एक बड़ी चालाकी से उस हमायत को इस तरह रखा है कि आज उनके नैरेटिव को सपोर्ट कर रहे हैं। और अगर कल उनको नज़र आए कि मौलाना का धरना या मौलाना का मार्च कामयाबी की तरफ जा रहा है तो वो शामिल भी हो जाएंगे, वो उस पर फ़ायदा उठाएंगे। अब मौलाना की जो इतनी आप कह रहे हैं कि जैसे वो बड़े पुरुमीद हैं, एक यकीन के साथ बात कर रहे हैं, तो उसमें जो मुझे चीज़ नज़र आती है वो दो हैं। एक तो ये कि उनको कहीं ना कहीं से बाहर से सपोर्ट हासिल है। दूसरी तरफ ये है, और अब बाहर से सपोर्ट के लिए आपको जाना नहीं पड़ता किसी के पास। होता यह है कि बहुत सारे दुश्मन एजेंसीज ममालिक वो मौजूद होते हैं, उनको पाकिस्तान की भलाई नहीं चाहिए। तो जैसे वो किसी को देखते हैं कि ये इंतशार की तरफ जा रहा है तो उसको वो बग़ैर डिक्लेयर किए अपने आप को वो उनकी सपोर्ट में लग जाते हैं। दूसरी बात यह है कि मौलाना ने जो पैसा जमा किया है वो मज़हब के नाम पे किया है। उन्होंने नामूस रसालत की पर्चियाँ बनाई हुई थी, उसकी बुनियाद पे वो बड़ा चंदा उन्होंने इकट्ठा किया है। अब उससे ज़ाहिर होता है कि लाजमन बिल आखिर उनके जहन में वो नामूस रसालत का नारा है जिसको लेकर उन्होंने आगे बढ़ना है। और मजहबी कार्ड में हमारे मुल्क में ख़त्म नबूवत, निज़ाम मुस्तफ़ा, नामूस रसालत, ये इंतहाई अट्रैक्टिव किस्म के नारे हैं, क्योंकि वैसे मजहबी जमातों को तो कोई वोट नहीं देता इस मुल्क में, लेकिन हमारे लोग नबी के नाम पे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के साथ इतना लगाव, इतनी मोहब्बत रखते हैं कि वो कट मरने को तैयार हो जाते हैं अगर उनके नाम पे उनको मोटिवेट किया जाए। तो मेरा अपना अंदाज़ा है कि मौलाना को सारी हिस्ट्री, बड़े चालाक आदमी हैं, उनको पता है, वो सारी हिस्ट्री ये समझते हैं। और बिलाखिर वो मज़हब का नारा किसी वक्त या नामूस रसालत का किस्सा उसमें छेड़ेंगे बड़ी महारत के साथ। और मेरा तजर्बा है कि जब भी ये मज़हब का नाम लिया, यानी नामूस रसालत है, निज़ाम मुस्तफ़ा है या ख़त्म नबूवत है, ये वो दो तीन नारे हैं जिन पे मैंने पूरे सिस्टम को क्रम्बल करते देखा, टूटते देखा है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसा बड़ा मजबूत आदमी वो बह गया था इस नारे के पीछे। तो ये चीज़ें जो हैं ये मुमकिन है कि मौलाना को इन कवायद की वजह से अच्छा, जो मैं ये बाहर से कह रहा हूँ कि इसका बाहर से कोई ना कोई ताल्लुक़ है,
وہ اس طرح ہے کہ یہ ہماری جو جمعیت العلماء پاکستان کہلاتی ہے، یہ در حقیقت ایک ایکسٹینشن ہے جمعیت العلماء ہند کی. بالکل یہ اسی کا حصہ ہوتی تھی، بالکل یہ بن گئی پاکستان. چنانچہ ان کی آپس میں کافی انڈرسٹینڈنگ اور کوآرڈینیشن ہے. جمعیت العلماء ہند کے جو مولانا ہیں، وہ جو ہیڈ ہیں ان کے مدنی صاحب، وہ پاکستان آئے بھی، انہی کی دعوت پہ ان کے ساتھ رہے بھی. اب وہ انڈیا میں انہوں نے اپنا ضمیر اور دین دونوں فروخت کیے ہیں. وہ ایک ضمیر فروش ثابت ہوئے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ جی کشمیر بھارت کا ٹوٹ انگ ہے، یہاں تک ٹھیک ہے کہہ لیں، کیونکہ بھارتی ہیں، وہ اپنی شہریت کے لحاظ سے کہہ لیا. لیکن دوسری جو چیز انہوں نے کہی کہ جناب کشمیر میں آرٹیکل 370 کو ختم کرنا اور جو کچھ بھی مودی حکومت کر رہی ہے وہاں پہ، وہ سب ٹھیک ہے، جائز ہے، ہم اس کی حمایت کرتے ہیں. یہ وہ منافقت ہے جہاں دین فروشی آپ نے مودی کو خوش کرنے کے لیے آپ نے یہ کام کیا کہ ساری دنیا مودی کو وہاں پہ دھتکار رہی ہے کہ جناب آپ کشمیر میں ظلم کر رہے ہیں، اور وہ مولانا ادھر. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو مولانا مدنی ہے وہ حکومت ہند کی شے پہ یا ان کا اعلی کار کے طور پہ کام کر رہا ہے. اس نے سارے ان کے کھیل کی حمایت کی. اب ان کا تعلق چونکہ مولانا سے ہے تو کوائٹ پاسبل کہ بھارتی حکومت یہ چاہتی ہو کہ مولانا مدنی کو استعمال کر کے مولانا فضل الرحمان سے اپنا کام نکلوایا جائے. جو پرابلم ان کو ہے، انڈیا کو جو دکھ بہت ہے، وہ یہ ہے کہ کشمیر کا ایشو ہے پاکستان کے ساتھ، اور اس پہ عمران خان نے ان کو بہت رگڑا ہے. کشمیر کے معاملے میں بھارت کے گلے پڑا عمران خان، اور عمران خان نے پوری دنیا کو اس ایشو کے اوپر موبلائز کیا ہے. اب ہر طرف سے جو ان کو مشکلات، بھارت میں جو بھی کرٹیسزم ہو رہا ان پہ، ان کے اپنے لوگ بولنا شروع ہوئے، وہ سارا عمران خان کا ہی انیشیٹڈ ہے. اور کوئی نہیں چاہتا ان میں سے، مغربی قوتیں بھی، جہاں اسلام فوبیا کی بات کی عمران خان نے، وہ مغربی طاقتیں بھی نہیں چاہتی کہ عمران خان ان کو نظر آئے. اور انڈیا تو ڈیفینیٹلی نہیں چاہتا، کیونکہ اس کو تو وہی حکمران پرانے والے چاہیے جو نہ کلبھوشن کا نام لیں اور نہ ہی کشمیر کے معاملے میں وہ اتنی سخت پالیسی اختیار کریں. تو لگتا ہے کہ انہوں نے مولانا مدنی کو استعمال کیا ہے ان کو شے دینے کے لیے. تو ہو سکتا ہے شے یا سپورٹ ہو، اور میں انسان میرے پاس چونکہ کنفرم رپورٹس نہیں ہیں، لیکن میں ایک تجزیے کے طور پہ، ایک تجزیہ کار کے طور پہ میں یہ 2+2 کر رہا ہوں. اب ان حالات میں مولانا چونکہ ان کی خواہش ہے کہ کسی طرح یہ حکومت ہٹ جائے، گر جائے، تاکہ وہ دوبارہ شاید ریلیونٹ ہو جائیں، تو یہ وہ ایک موٹو ہے، وہ جذبہ ہے جو ان کا صرف ذاتی ہے، ملک کے مفاد میں نہیں ہے، کشمیر کے حالات سے نہیں ہے. ملک دشمنوں میں گھرا ہوا ہے، یہ وقت نہیں ہے اس طرح کی حرکتوں کا. لیکن جناب ملک کی کس کو فکر ہے؟ مولانا کو تو ہمیشہ سے ہی اپنی ذات، اپنی سیاست سے تعلق رہا ہے. تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ بھی وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس کا جواز کوئی نہیں، لیکن وہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے حکومت کے لیے مذہبی نقطہ نگاہ سے. سر جی، مولانا فضل الرحمان جب 2014 میں پیٹ کا لانگ مارچ یہاں پہ آیا، تحریک انصاف کا لانگ مارچ یہاں پہ آیا، تب انہوں نے پارلیمنٹ میں خود کہا کہ ان لوگوں کو اٹھا کر باہر پھینکیں اور اسلام آباد کو ان لوگوں سے پاک کیا جائے. اس طرح سے حکومت نہیں گرا کرتی، یہ ایک پریسیڈنٹ بن جائے گی. اب مولانا فضل الرحمان جس چیز کو کنڈیم کر رہے تھے وہ خود کرنے کے لیے آ رہے ہیں. مولانا کا ویسے تو پورے سیاست میں اگر آپ دیکھیں تو ہر سیاستدان کا یہی ہے کہ جب اپنے پہ مشکل آتی ہے تو وہ کچھ اور ہوتے ہیں، جب اپنا موقع ہے کچھ کرنے کا تو پھر ان کا کچھ اور رویہ ہوتا ہے. قول و فعل کا تضاد بے تحاشا ہے ہر کسی کا، اور اس میں کوئی شرم حیا کا قصہ ہے ہی نہیں، وہ ہر چیز کا جواز ڈھونڈ لیتے ہیں. تو مولانا کا جو یہ کہنا تھا کہ جناب حکومت کا فرض ہے کہ اس کو ڈی چوک کو اور اس علاقے کو ان دھرنے والوں سے پاک کریں، اس کا کم از کم لیسن، سبق آج کی حکومت کو لینا چاہیے. وہ اس ناپاکی اور پلیدگی کو یہاں آنے ہی نہ دیں. دھرنا ہونا ہے، کچھ اور ہونا ہے، جو کچھ انہوں نے کرنے، آج بھی یہ پیچھے پیچھے جہاں یہ ہمارا اسٹیڈیم ہے اسلام آباد کا، وہاں اس علاقے تک رہنے دیں، کہیں اسٹیڈیم ویڈیم میں چلے جائیں، لیکن یہاں ڈی چوک پہ ان کو آنے نہیں دینا چاہیے. اگر یہ آئیں گے
تو پھر وہی مولانا کی تقریر، ان کا انٹرویو، جو تقریر ہی ہے ان کی پارلیمنٹ میں جس میں انہوں نے یہ کہا تھا، وہ لاؤڈ سپیکرز پہ مولانا کو سنانی چاہیے، اور پھر ان کے ناپاک، سب کے جو ناپاک وجود وہاں موجود اگر ہوں تو ان کو وہاں سے پاک کر دینا چاہیے۔